राज साहब, एक वीडियो का भी वो अब कह रहे हैं कि डीप फेक के जरिए बनाई गई है और वो कोई अब ज़ाहिर इस्लामाबाद में फिर गर्दिश कर रहे हैं कि एक वीडियो भी आ सकती है। अभी तो इमरान खान साहब की ऑडियो आ रही हैं। आप हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में कह चुके हैं कि वो वीडियो आपने देखी है, वो ऐसी है कि जिस पे बात भी नहीं की जा सकती है, मगर वो आपकी दस्तरस में नहीं है। हामिद मीर साहब भी कह रहे हैं उन्होंने देखी है, दीगर लोगों ने भी देखी है। वो अब क्या इमरान खान साहब कह रहे हैं वो आप लोग बनाते हैं और आप लोगों की भी बनाई जा सकती है कि कोई डीप फेक वीडियो है, क्या अब आप उसकी तैयारी कर रहे हैं? देखें शाहजेब, अगर कोई डीप फेक वीडियो जो है वो बनी है या बनाई गई है या कोई उसे सामने लाएगा तो ये तो बड़ा सीधा मामला है। ये जिन ऑडियो के मतलब ये कह रहा है कि वो फेक हैं, उनका फोरेंसिक ऑडिट करवा लेते हैं। ये करे चैलेंज उन चीज़ों को। ये तीसरी जो है ये ऑडियो वीडियो जो सामने आई है, जिसने इसका जो है वो बैठा दिया है, जिसने इसको एक्सपोज कर दिया है कि ये ख़ुद किस तरह से साजिश करता है और फिर बाद में जो है वो लोगों के ऊपर, दूसरों के ऊपर जो है वो इल्ज़ाम लगाता है। तो अगर ये फेक हैं तो ये सामने आए और कहे कि जी ठीक है, इसका फोरेंसिक ऑडिट करवाएं, खुद करवा ले या हमसे मुतालबा करे, हम करवा देते हैं, तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तो राज साहब, वैसे हुकूमत खुद क्यों नहीं करा लेती? अगर आपने किसी फोरम पे इसको साबित करना है या कोई केस बनाना है तो आपको खुद भी तो कराना पड़ेगा ना, ताकि अदालत के सामने ऐसा सबूत रख सकें। आप खुद भी क्या सिर्फ बयानियां बनाने में इंटरेस्टेड है, कराने में इंटरेस्टेड बिल्कुल हमें सिर्फ अपना जो है इसको साबित नहीं करना, ये साबित होगा और हम इसकी बिल्कुल फोरेंसिक जो है वो करवाएंगे और इस मामले को जो है वो पूरी देखें। ये एक यानी अल्लाह की तरफ से जो है वो किसी का भी हर कोई जो है वो इंसान ख़ताकार है, तो ये अल्लाह की तरफ से जो है वो किसी का पर्दा जो है वो हर किसी का रहना चाहिए, हर किसी को इस बात की दुआ करनी चाहिए। लेकिन जब कोई आदमी इतना खुद सर हो जाए, जब एक आदमी जो है वो इतना मुतकब्बर हो जाए, जब एक आदमी जो है उसमें फ़रौनियत आ जाए, तो फिर बाज़ दफ़ा फिर जो है वो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को एक्सपोज़ करता है, दुनिया के सामने जो है वो ऐसे लोगों को जो है वो सरनगू करता है, ऐसे लोगों की जो है वो फिर नाक जो है वो खाक आलूद करता है कि वो लोग एक्सपोज़ हो जाते हैं। ये बंदा जो है ये एक्सपोज़ हो रहा है। ये लोगों को कहता था कि जनाब ज़मीर फरोशी है, ये जो है ये ऐसा करना जो है ये शिरक है। अब ख़ुद जो है वो करता हुआ जो है वो सामने नज़र आ रहा है। इसी तरह से वो जो बयानिया इसने बनाया, पूरी कौम को ग़ुलाम बनाया और फिर हकीकी आज़ादी के लिए जो है ये ओथ लेता फिर रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये दुरुस्त हैं हमारी मालूमात के मुताबिक, और इनकी फोरेंसिक ऑडिट जो है हम भी करवाने को तैयार हैं। और अगर ये चाहते हैं तो ये भी आए सामने और आके जो है वो इस बात अभी तक उन्होंने एक ही ऑडियो पर एतराज़ किया है कि इसको जिनको फोरेंसिक ऑडिट करवाया जाए। इमरान खान साहब ने तो अभी तक अपनी किसी ऑडियो पर एतराज़ नहीं उठाया है। तहरीक इंसाफ की तरफ से एक जो आज तीसरी ऑडियो आई थी साइफर से मुताल्लिक नहीं, जिसमें वो बात हो रही है कि 5 मैं खरीद लूंगा, और वो उस पर वो बात कर रहे हैं, ज़ाहिर उसमें कुछ जंप्स भी नजर आ रहे हैं, उस पर वो एतराज़ उठा रहे हैं कि जोड़ तोड़ कर बनाई गई, और उसकी दलील भी ये दे रहे हैं कि वरना फिर कहाँ हैं वो खरीदे गए लोग, कैसे अदम एतमाद कामयाब हो गई। नहीं, उसे आप गौर से सुने। वो कह रहा है कि 5 मैं ख़रीद रहा हूँ और वो 5 जो है उनका तुम, वो जो 5 है उनका तुम बंदोबस्त कर लो, तो फिर हमारे पास 10 हो जाएंगे और फिर हम जो है वो अक्सरियत में हो जाएंगे। तो ख़रीदने की कोशिश की, नहीं ख़रीदे गए, क्योंकि इनके जो अलाइज थे, ये इनके अलाइज जो हैं वो उनको ना वो बिकने वाले थे, ना वो पहले बिक के इनके पास गए थे, ना वो कोई हमारे पास कोई इस तरह से आए थे। वो उन्होंने एक असूली तौर पे फ़ैसला किया कि ये बंदा जो है ये दुरुस्त नहीं है, और हम जो समझ के इसके पास गए थे हमें सख्त मायूसी हुई और उन लोगों ने जो है वो इसका साथ छोड़ा। मगर राज साहब, आपको तो पता ही होगा ना कि वो कौन है, क्योंकि इत्यादि भी आप लोगों के साथ इन टच थे, इनके जो नाराज़ अरकान थे वो भी आपके साथ इन टच थे। तो ये कौन थे 5 जो जिन्हें बाकायदा तौर पर खान साहब खरीद चुके थे या ख़रीद रहे थे, और 5 जिनके इंतज़ाम करने का कह रहे थे? आपको तो पता ही होगा ना किस किस को ऑफ़र आई, या नहीं पता था आपको, या अभी भी नहीं पता है आपको? देखें इसमें BAP के
اور ایم کیو ایم کے جو لوگ جنہوں نے فیصلہ کرنے میں کافی دیر کی اور وہ کافی عرصہ ان کی آپس میں جو ہے وہ ڈسکشن جاری رہی. ایم کیو ایم کی ڈسکشن تو یہ جاری تھی کہ وہ ایک یعنی میں سمجھتا ہوں کہ اس مرتبہ جب یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس تھا، سب سے زیادہ جو سیاسی رویہ اگر کسی جماعت نے اپنایا تو وہ ایم کیو ایم تھی. ایم کیو ایم نے کوئی اور مطالبہ نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ جی ہمارے ساتھ پیپلز پارٹی جو ہے وہ کراچی اور دوسرے جو اربن ایریاز ان کے معاملات پہ ہمارے ساتھ یہ جو ہے وہ ان شرائط کے اوپر جو ہے وہ ہمارے ساتھ بیٹھے معاہدہ کرے، اور اس معاہدے کی امپلیمنٹیشن کی گارنٹی جو ہے وہ پی ایم ایل این اور جے یو آئی یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب اور میاں شہباز شریف صاحب دیں. تو اس میں دیر لگ رہی تھی، اور یہ شاید کہہ رہے تھے کہ یعنی اس دوران یہ ان کو اپنی طرف لانے کے لیے کوئی سودے بازی جو ہے وہ میں لگے ہوئے تھے. اسی طرح سے بی اے پی جو ہے ان کے مابین بھی کافی جو ہے وہ بحث چلتی رہی کہ انہوں نے عدم اعتماد کا ساتھ دینا ہے یا نہیں دینا، اور شاید پھر بعد میں ان کے سارے ممبر جو ہے وہ متفق بھی نہیں ہو سکے. غالباً 2 ممبر جو تھے وہ پھر ہمارے ساتھ نہیں آئے. تو اس دوران میرا خیال ہے کہ یہ آپس میں کوشش کرتے رہے کہ ہم جو ہے وہ کسی کو خرید لیں، کسی کو جو ہے وہ ہم کوئی جو ہے وہ لالچ دے لیں. لیکن فیکٹ یہ ہے کہ اگر اس نے خریدنے کی کوشش کی، ناکام رہا یا کامیاب ہو جاتا، معاملہ تو یہ ہے کہ لوگوں کے سامنے یہ کیا باتیں کرتا ہے. یعنی جلسے میں لوگوں کو جو ہے وہ کہتا ہے کہ آپ کا شعور جو ہے وہ جاگ اٹھا ہے، اور پیچھے سے جو ہے وہ یہ لوگوں لوگوں کے جو ہے وہ ذہنوں کو جو ہے وہ فیڈ کر رہا ہے میر جعفر اور میر صادق. یعنی کس طرح سے یہ لوگوں کو بیوقوف بنانے کی اسٹریٹجی کے اوپر چل رہا ہے. وہ سوالات اپنی جگہ اٹھ رہے ہیں، مگر آج آپ نے ایک پریس کانفرنس میں ایک بات کی کہ جو ابتدائی تحقیقات ہیں اس سے یہ پتہ چل گیا ہے کہ نہ تو کوئی اندرونی ایجنسی ان آڈیو لیکس میں ملوث ہے، نہ ہی کوئی بیرونی ایجنسی، کیونکہ ظاہر موجودہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی بھی آڈیوز لیک ہوئی ہیں اور سابق پرائم منسٹر عمران خان کی بھی لیک ہوئی ہیں آڈیوز، اور دونوں کی اس وقت ہوئی ہیں جب وہ وزیر اعظم تھے. صاحب اگر نہ کوئی ایجنسی پاکستان کی انوالوڈ ہے، نہ بیرونی انوالوڈ ہے، اور آپ نے کہا انڈیویجولز ہیں جو کہ انوالوڈ ہے، تو یہ سویلین ہیں انڈیویجول؟ دیکھیں، میں کیونکہ جس پوزیشن میں ہوں میں اس کے بارے میں کوئی وضاحت جو ہے وہ اس طرح سے اسپیسیفک تو نہیں کر سکتا، لیکن میں یہ آپ کے سامنے کہہ سکتا ہوں کہ یہ انڈیویجولز ہیں، اور اس میں جو ہے وہ کوئی پیچھے بھی کوئی ایز سچ جو ہے وہ کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. باقی یہ پریما فشائی ابھی انکوائری سامنے آئی ہے. جب ان ڈیٹیل جو ہے وہ انویسٹیگیشن رپورٹ وزیر اعظم کو پیش ہوگی یا ہم کسی نتیجے پہ پہنچیں گے جو کمیٹی میری کنوینرشپ میں کام کر رہی ہے، تو پھر ساری چیز جو ہے وہ سامنے آ جائے گی. دیکھیں، یہاں پہ ایک تو یہ ہے کہ اس وقت ٹیکنالوجی اتنی زیادہ رچ ہو گئی ہے کہ یہ کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں رہا. ایک عام آدمی جو بالکل اپنی پوزیشن حیثیت کے حساب سے کچھ بھی نہ ہو، وہ بھی یہ کام کر ستا ہے اور یہ چیزیں ریکارڈ کر سکتا ہے. مگر صاحب یہ جو آڈیو لیکس ہیں کسی کا بھی اس کا سہارا لے کر کرنا جو ہے یہ کوئی مسئلہ نہیں رہا کسی میں. مگر کیا ان آڈیو چیزیں جو ہیں یہ آسانی سے ہو سکتی ہیں، اور لوگ جو ہے وہ ایک فیشن کے طور پہ بھی اور پھر پیسہ کمانے کے طور پہ بھی ایسی چیزوں میں ملوث جو ہے وہ ہو جاتے ہیں.